Assalamualaikum friends. Hope you're all fine. Today's topic is benefits of differences, the uses of diversity. हमने पिछला टॉपिक एक किया था benefits of difficulties. ये है benefits of differences. वो था adversity. ये है diversity. Diversity और differences. इस दुनिया में तमाम इंसानों में, तमाम मखलूक में बहुत सारे डिफरेंसेस हैं. हम इंसानों में जो डिफरेंसेस हैं हम उस पर लड़ते हैं. अक्सर देखा गया है कि हमारे अंदर जो डिफरेंसेस होते हैं वी फाइट अबाउट दैट. हालांकि डिफरेंसेस बहुत ज़बरदस्त चीज़ होती है. डिफरेंसेस से बहुत फ़ायदे हैं. हमारे अंदर हमारे क्रिएटर गॉड ने, अल्लाह ने ये डिफरेंसेस क्यों रखे हैं. वी नीड टू अंडरस्टैंड द डिफरेंसेस, अंडरस्टैंड द स्ट्रेंथ्स एंड बेनिफिट्स एंड ब्यूटी ऑफ डिफरेंसेस रादर दैन fighting upon the differences. What are those benefits of differences we are going to discuss in today's video. Please do subscribe my YouTube channel and to help me grow, and please forward it in your groups if you like the video. Uses of diversity or uses or benefits of differences. सबसे पहले तो हम differences की forms कि हमें जो इख्तलाफ होते हैं, differences होते हैं, वो किस किस तरह से होते हैं. जनरली दुनिया में देखा गया है हमारे जो लोगों में डिफरेंसेस होते हैं, रिलीजियस डिफरेंसेस होते हैं. रिलीजियस डिफरेंसेस मतलब मजहबी डिफरेंसेस. हमारे मज़हब अलग अलग हैं. हम मुसलमान हैं, कोई हिंदू है, कोई ईसाई है, कोई यहूदी है. बहुत शदीद नफ़रत हम करते हैं मजहबी इख्तलाफ की वजह से. मेरा सिंपल क्वेश्चन, मज़हब के मामले में आपसे पूछा गया था कि आपको किस मज़हब में पैदा करना है. इन तमाम डिफरेंसेस के बारे में आपको कोई चॉइस दी गई. जब आपके पास कोई चॉइस नहीं, आपके क्रिएटर ने आपसे कुछ भी नहीं पूछा, तो फिर हम क्यों लड़ रहे हैं. हमारे अल्लाह ने खुद अपनी मर्जी से लोगों को क्रिश्चियन बनाया, मर्जी से हिंदू बनाया. सो दिस इज द डिसीजन ऑफ गॉड. दिस इज अल्लाह's डिसीजन. दिस इज नॉट अ ह्यूमन डिसीजन. हम इस पर क्यों लड़ रहे हैं, क्यों काट रहे हैं एक दूसरे को. हिंदू मुसलमान से नफरत कर रहे हैं इंडिया में, पाकिस्तानियों से नफरत कर रहे हैं इंडिया वाले, पाकिस्तानी इंडिया से नफरत कर रहे हैं. वहाँ कश्मीरियों को इसको उसको कुचला जा रहा है. क्यों? आई आस्क अ सिंपल क्वेश्चन. क्या आपको अगर हिंदू बनाया गया है तो आपसे पूछ के बनाया गया? ये जो क्रिश्चियंस बने गए अब उनको पूछ के बनाया गया? जो मुसलमान हैं मुसलमानों को? नो. हाँ, हमें अल्लाह ताला ने अकल दिया है कि हम खुद बाद में सोचें. अलग अलग मज़हबों में पैदा होके फिर हमने सोचना है, समझना है विच वन इज़ द बेस्ट. अल्लाह का रास्ता या गॉड का, एक क्रिएटर का कॉन्सेप्ट, क्रिएटर के बारे में कॉन्सेप्ट और क्रिएटर को की रजामंदी हासिल करने के लिए विच वे इज़ द बेस्ट. सो यू हैव टू सेलेक्ट. लेट अस डिस्कस अबाउट दीज थिंग्स बट लेट्स नॉट फाइट अबाउट दीज थिंग्स. दिस इज नॉट समथिंग. क्यों लड़ क्यों रहे हम? जबरदस्ती, जोर जबरदस्ती थोड़ी किया जा सकता. अगर ये करना होता तो क्या अल्लाह ताला खुद, ये गॉड, ये जो भी आप जिस नाम से इसको याद करते हैं, क्या अल्लाह खुद पैदा नहीं करता? सबको क्रिश्चियन कर देता, चलो भाई किससे ही खाता. सबको मुसलमान पैदा कर देता, सबको हिंदू पैदा कर देता. हम क्यों लड़ रहे हैं भाई? हम क्यों काट रहे हैं, एक दूसरे को मार रहे हैं? लैंग्वेज, एथनिक डिफरेंसेस. कोई सिंधी जबान पे बोल रहा है, सिंधी बहस रहा है, कोई उस पर लहजे बहस रहा है, कोई पश्तो पे पठान कोई बोल रहा है, उस पर बलोच उस पर हंस रहे हैं. उर्दू वालों पे भी लोग, पंजाबी, अभी सब खराब है तो सही कौन है यार? सराइकी बोल रहा है, सराइकी भी खराब है. सब खराब है, सारी दुनिया, सारी जबानें खराब. विच वन इज द बेस्ट? चाइनीज बोल रहे हैं, हर जबान खराब है तो भाई अच्छी कौन सी है? ये बट नेचुरल है. आप अपनी जबान को पसंद करते हैं, दूसरे आप पे हंसते हैं, आप दूसरों पे हंसते हैं. सेम केस. सो इन चीज़ों से बाहर निकलें. ये लैंग्वेजेस और एथनिक डिफरेंसेस अल्लाह ने बनाए ताकि हमारी पहचान बने, हम एक दूसरे को पहचान सकें. वी हैव क्रिएटेड द ह्यूमन बींग्स इनटू नेशंस एंड ट्राइब्स सो दैट दे कैन आइडेंटिफाई देमसेल्व्स. दिस इज वेरी क्लियरली सेड इन द कुरान. हमारी मजहबी किताब में तो लिखा हुआ है हमें आप लोगों को अलग अलग ज़बानें, अलग अलग मजहब इसलिए देंगे तो आपकी पहचान बन सके, एक दूसरे को पहचान सके. हम उस पर लड़ रहे हैं. हर बंदे ने तलवार उठाई, हर बंदे ने बंदूक उठाई हुई. नहीं, हम तो बाओ तो मेरी मर्जी, मेरी मर्जी, मेरी लैंग्वेज. आपकी लैंग्वेज में अब कैसे पैदा हो जाऊँ भाई? मैं अगर सिंधी फैमिली में पैदा होगा, अब मैं कैसे उर्दू स्पीकिंग बन जाऊँ, कैसे पंजाबी बन जाऊँ भाई?
कैसे पठान बन जाए? Why are we fighting about these things? This is not our choice. This is choice. So we need to grow up. इन चीज़ों पे लड़ने की ज़रूरत नहीं है, ना तंज करने की ज़रूरत है, ना इसकी बुनियाद पे नफ़रत करने की ज़रूरत है. ये कोई बड़ा फ़र्क नहीं है, ये अल्लाह ताला ने फ़र्क किया. सारी ज़बानें अल्लाह ने. आप जब किसी भी लैंग्वेज पे या किसी भी इंसान के रंग नस्ल पे लड़ते हैं, हंसते हैं, मजाक उड़ाते हैं, वो दरअसल आप क्रिएटर जिसने वो चीज़ें बनाई हैं, जो लैंग्वेज बनाई है अल्लाह ने बनाई, उस पर आप कर रहे होते हैं. ठीक है जी. जेंडर डिफरेंसेस हैं हमें, मेल फीमेल. अब मेल फीमेल अगर डिफरेंट नहीं भाई, सब मर्द होते, सब औरतें होती. मर्द अफजल है, औरत अफजल है भाई, ये फड्डा चल रहा है कब से, जब से दुनिया बनी है. मर्द के हुकूक, औरतों के हुकूक, मर्द के साथ नाइंसाफी, औरतों नहीं भाई, आई विल डिसाइड एवरीथिंग अबाउट माई सेल्फ, मेरा जिस्म मेरी मर्जी, इस तरह मुझे राइट्स दूंगी. भाई जेंडर डिफरेंसेस, मर्द औरत में अगर ये डिफरेंस रखा गया है तो कायनात के तसलसल के लिए रखा गया. ये डिफरेंस बड़ा प्यारा डिफरेंस है. अगर ये डिफरेंस नहीं रखा जाता, दुनिया आगे कैसे बढ़ती? दुनिया को आगे बढ़ाने के लिए, और इस डिफरेंस वी नीड टू अंडरस्टैंड, रिस्पेक्ट एंड लव द डिफरेंसेस, दीज डिफरेंसेस. If you understand, if you'll respect and if you'll love these differences, there will be a productivity in the world. ठीक है जी. नेक्स्ट, एज एंड एजुकेशन डिफरेंसेस. एज एजुकेशन डिफरेंसेस भी दुनिया में सब लोगों से अपने अपने मामला, अपने अपने हालात, अपने अपने मसाइल हैं. तो किसी की एजुकेशन कम, किसी की हाईली लिटरेट एजुकेटेड कम ऑन. आप ज़्यादा तालीम याफ्ता हैं तो आपको ज़्यादा अकल दी गई है लोगों को समझे और हेल्प करने के लिए, ना कि उनका मजाक उड़ाने, ना कि उनको छोटा और कमतर समझने के लिए. तो जो कम पढ़े लिखे हैं उनको हेल्प आउट करें, उनको समझें. आप पढ़ लिख के आप में तमीज़ नहीं है, मेहनत नहीं है, और अगर अनपढ़ में हो तो फिर वो अनपढ़ बेहतर है. एज, छोटे बड़े ये डिफरेंस है, जनरेशन्स का डिफरेंस है. सबसे बड़ी एज वाले ग्रोन अप कह रहे हैं भाई ये बच्चा है, बच्चे कह रहे हैं ये तो बूढ़े हैं, हैज़ बीन है, इनको ये तो आजकल के दौर के तौर तरीकों का पता ही नहीं, रिटायर है. तो ये क्यों एज डिफरेंस पे फटा कर रहे हैं? एज जो बड़े हैं उनका अपना एक्सपीरियंस है, गोल्डन नायाब एक्सपीरियंस है, कई सालों का एक्सपीरियंस है, कई हजारों इवेंट्स से गुजरे हैं वो. और जो छोटे हैं वो सनशाइन है, वो दुनिया के लिए फ्यूचर लीडर्स हैं, उन पे अपना तजर्बा ट्रांसफ़र करने की ज़रूरत है, टॉन्ट करने की ज़रूरत नहीं. ठीक है, छोटे को छोटा दिखाने की ज़रूरत नहीं, छोटे को हेल्प आउट करने की ज़रूरत है. कल्चरल डिफरेंसेस है, हर किसी का कल्चर अपना है, अलग अलग है. तो हमें इन डिफरेंसेस, सारे दुनिया के कल्चर्स को अडॉप्ट करना, समझना, मोहब्बत करना, कास्ट, कलर, रेस, ये सारे डिफरेंसेस बुनियादी तौर पर, इन डिफरेंसेस पे हम अक्सर जो है जंगें कर चुके हैं, लड़ चुके हैं, अभी तक लड़ रहे हैं, और दिन रात बहस बायस है, फिरके, ये वो, मज़हब, ज़बान, लैंग्वेज, सब डिवाइडेड है, पॉलिटिक्स, ये सब कुछ इसी पे चल रहा है. आपको बेवकूफ़ बनाया जा रहा है, दुनिया को बेवकूफ़ बनाया जा रहा है इन डिफरेंसेस को इस्तेमाल करके. हालांकि इतनी कोई बड़ी बात नहीं है, अल्लाह ताला की मखलूक है, तख्लीक है, उसके फैसले हैं. इसको राज ही रहने दें, समझने. आप अपनी बेहतरी, अपने ऊपर काम करें, आप मेहनत करें, आप समझें, आपको जो भी समझ में आ रहा है उस पर काम करें. आप जवाब दें अपने ईमान, अपने कॉन्सेप्ट्स के बारे में. आपने कोई जिम्मेदारी ठेका नहीं उठाया और सारी दुनिया को बंदूक की नोक पे, गन पॉइंट पे, अपने पॉइंट ऑफ व्यू पे, अपने सोचने के अंदाज पे लाने की कोशिश करने की. अब जनाब आते हैं डिफरेंस ऑफ परसेप्शन, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन, बेनिफिट्स ऑफ डिफरेंसेस के क्या बेनिफिट्स हैं? ये चंद डिफरेंसेस मुख्तसर नाम बताएं. डिफरेंस ऑफ ओपिनियन, सबसे पहली चीज़ है डिफरेंस ऑफ ओपिनियन आता है कि एक बंदा सिर्फ एक ही सोच, एक ही बात घूम फिर के वही करेगा. आप अलग अलग लोगों को रखेंगे अपनी ऑर्गेनाइजेशंस में, अलग अलग लोगों से दोस्ती रखेंगे, ताल्लुकात रखेंगे, तो आपको डिफरेंट ओपिनियंस आएंगे. जितने डिफरेंट लोग बैकग्राउंड के, डाइवर्स बैकग्राउंड और डाइवर्स कल्चर, डाइवर्स लैंग्वेज, डाइवर्स एथनिक बैकग्राउंड्स, कल्चर्स से लोगों को आप अपने कोशिश करें ज़बरदस्त गुलदस्ता बनाएं.
ہر لینگویج، ہر مذہب کے، ہر فرقے کے بندے کے ساتھ دوستی رکھیں اور اپنی آرگنائزیشن میں بھی رکھیں. ڈفرینس آف اوپینین آئے گا، نئے نئے آئیڈیاز آئیں گے، ورنہ گھوم پھر کے وہی آئیڈیا آئے گا ایک. سو بی کیئرفل اباؤٹ دیٹ کہ آپ اپنے آپ کو، اپنے ریسورسز کو لمیٹڈ نہیں کریں. سب سے بہترین ریسورس ہوتا ہے اوپینینس، کریٹیوٹی، نئی چیزیں، لوگوں پر نئے طریقہ کار ہوتے ہیں کام کرنے کے، نئے ایس او پی، نئے میتھڈز ہوتے ہیں. تو ڈفرنس جب آ رہا ہے تو ڈفرنس سننا چاہیے، سن کے کریٹو بات سننی چاہیے. ہو سکتا ہے وہی بہترین حل ہو. جو چیز ہم کئی سالوں سے حل کرنے کی کوشش کر رہے ہوں وہ ہمیں کوئی بندہ بتا رہا ہے. اب یہ سارے یہ سارے ڈفرینس جو پچھلے میں نے بتائے ان سب کو اگنور کر کے بات سنیں، کریٹو آئیڈیاز سنیں اور نئی چیزوں کو امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کریں. تو کریٹیوٹی ہمیشہ ڈفرینسز کی وجہ سے آتی ہے. ہم ڈفرینٹ نہ ہوں، اسٹرگل نہ کریں اور نئے نئے موقف، ڈفرینٹ موقف، الگ تجربے نہ ہوں، الگ زندگی کے بیک گراؤنڈ نہ ہوں تو ہم نئی باتیں نہیں کریں گے. نئے پرسیپشنز، نئے پرسپیکٹیوز ہم نے نہیں دیکھے ہوئے. تو جتنے لوگ ہوتے ہیں الگ الگ پرسپیکٹیو سب اپنا شیئر کرتے ہیں، وہ ایک بہترین کریٹیوٹی ہو جاتی ہے. اور جب کریٹیوٹی آتی ہے پروڈکٹیوٹی بھی اسی سے آتی ہے. وہ کہتے ہیں نا الگ ٹیلنٹ مل کے زبردست ٹیم بنتی ہے، اور پروڈکٹیوٹی، گروتھ، سکسیس، اچیومنٹس وہیں سے ہوتی ہیں. سب کے سب بیٹسمین لے لیں کرکٹ ٹیم میں، سب لے لیں بیٹسمین، بالر نہیں، فیلڈر نہیں، وکٹ کیپر نہیں، کچھ بھی نہیں، سب بیٹسمین. ول یو ایور ون دا میچ؟ نو. اسی طرح سے تمام دنیا کی مختلف ٹیمز میں ڈفرینٹ لوگوں کو رکھا جاتا ہے، ڈفرینٹ، کیونکہ ان سب کی اسٹرینگس ڈفرینٹ ہیں. الگ الگ اسٹرینگس والے لوگوں کو رکھیں گے تو ہمارے پاس بہترین ٹیم بنتی ہے. فائدہ ہوتا ہے ڈفرینسز سے ہی ڈفرینٹ اسٹرینگس ہوتی ہیں. آپ دیکھ لیں مختلف قوموں کے لوگوں میں، آپ امریکہ میں دیکھیں جو بلیک ہیں وہاں وہ فورسز میں ہیں، ایف بی آئی میں ہیں، سی آئی اے میں ہیں، وہ زبردست کام کر رہے ہیں وہاں. ان کی الگ اسٹرینگتھ، مینٹلی انٹیلیجنٹ ہے وہ اینڈ فزیکلی اسٹرانگ. اور گورے جو ہیں وہ دوسرے معاملات. جو فرق رکھا گیا اللہ تعالیٰ نے کہا نے تمام لوگوں میں ایک الگ خوبی دی ہوئی ہے تاکہ آپ جو ہے اس کو استعمال کر کے اپنے آپ کو پہچان کے زندگی میں آگے بڑھ سکے. اور ہر قوم میں الگ الگ خوبی رکھی گئی، ہر انسان میں اللہ تعالیٰ نے الگ خوبی رکھی ہے. اپنی خوبی کو جس دن آپ نے پہچان لیا، اپنی اسٹرینتھ کو پہچان لیا، تو آپ اوپر چلے، بہت بڑے آدمی، سکسیسفل پرسن بن جاتے ہیں. ایگریبل ڈس ایگریمنٹ دیکھیں، ڈفرینسز میں ایک بڑی پیاری چیز ہوتی ہے کہ آپ یو شوڈ ایگری ٹو ڈس ایگری. ڈس ایگریمنٹ ہو سکتا ہے، میری بات الگ ہے، میرا طریقہ کار الگ ہے، میری سوچ الگ ہے، میں آپ کا مخالف نہیں ہوں. اسی طرح سے آپ کی سوچ الگ ہے، آپ کا طریقہ کار الگ ہے، آپ میرے دشمن نہیں ہیں. مگر تین چیزوں پہ ہم ڈس ایگری کر رہے ہیں، سات پہ ایگری بھی تو کر رہے ہیں. تو جن چیزوں پہ ایگری کر رہے ہیں اس پہ کام کریں، جن پہ ڈس ایگری کر رہے ہیں ایگریبلی ڈس ایگری کر سکتے ہیں. ڈس ایگری کرنے کا ایک طریقہ ہوتا ہے ایگریبل ڈس ایگریمنٹ. ایک دوسرے کو گالی گلوچ، برا بھلا، نفرت کر کے، بات چیت چھوڑ کے ڈس ایگری کرنا، یہی طریقہ ہے. یہ بہترین طریقہ اور کہ آپ جو ہے کسی بھی بندے سے ڈس ایگری کر رہے ہیں تو ڈس ایگری کرنے کا بہترین طریقہ ہوتا ہے کہ آپ ایگریبل انداز میں ڈس ایگری کریں، کہ اس پوائنٹ، اس نقطے پہ صرف آپ ڈس ایگری کریں، نہ کہ آپ جو ہے پورے بندے کو آپ جو ہے ریجیکٹ کر دیں. ٹھیک ہے جی. ڈس ایگریبل ڈس ایگریمنٹ. آپ کو ایک پین اٹھائیں، کوئی پوائنٹر اٹھائیں، تو پین کے دو حصے ہوتے ہیں، ایسٹ ویسٹ دو حصے. ایک ہی پین کے دو حصے ہیں، دو الگ ڈائریکشنز میں. تو جو اختلاف ہوتا ہے ہم ہیں ایک ہی پیج پہ جڑے ہوئے ہیں، ایک ادارے میں، ایک آرگنائزیشن میں ہوتے ہیں، ایک گھر میں ہوتے ہیں، ایک محلے میں ہوتے ہیں، ایک ملک میں ہوتے ہیں، اسی دنیا میں. بٹ ڈفرنس جو ہم میں ہے، دو الگ الگ پولز سیم چیز کے، دو الگ الگ ڈائریکشنز سیم چیز کی ہوتی ہیں.
ہر چیز کے دو رخ ہوتے ہیں, سکے کے دو حصے, دو رخ ہوتے ہیں, the two sides of the coin. The difference is the other side of the coin. We must agree to disagree. کہ کسی سے ڈس ایگری کرنا ہے, ایگریبل انداز میں کرنا ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ دوسرا بندہ دوسرے اینگل سے دیکھ رہا ہے, تو اس کو ایک بندے کو 9 دیکھ رہا ہے, مجھے ادھر سے 9 دیکھ رہا ہے, سامنے والے کو 6 دیکھ رہا ہے, وہ کہہ رہا ہے 6, میں کہہ رہا 9, وہاں سے اس کو 6 دیکھ رہا ہے, مجھے یہاں سے 9 دیکھ رہا ہے, تو دونوں ہی صحیح ہے بھائی. تو کیوں نہ سمجھیں اور انڈرسٹینڈ کریں کہ مجھے 9 کیسے دکھ رہا ہے, سامنے, ارے ہاں یار تمہیں تو صحیح, تمہیں 6 کیسے دکھ رہا ہے, وہ مجھے بتائے یار, آپ ادھر سے آگے دیکھ. تو آپ دوسرے کے جگہ پہ جا کے امپیتھک لسننگ کریں, امپیتھی کہتے ہیں اس کو. آپ دوسرے کی جگہ پہ اپنے آپ کو رکھ کے سوچیں, آپ کو بات سمجھ میں آ جائے گی, دوسرے کا پوائنٹ آف ویو سمجھ میں آ جائے گا, ڈس ایگریمنٹ ختم. ڈفرینسز آئیڈینٹی ہوتی ہے, جیسے میں نے کہا الگ لینگویج ہے, الگ مذہب ہے, الگ کاسٹ ہے آپ کی, تو یہ ہماری پہچان ہے بھیا, یہ کوئی لڑنے والی چیز نہیں, یہ پہچان ہے. تو پہچان پہ کیوں لڑ رہے ہیں؟ اور پہچان پہ ہر کوئی کہہ رہا ہے نہیں میں تو, میرا رتبہ اوپر تمہارا نیچے. جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے خود دنیا میں بتا دیا کہ نو عرب از سپیریئر دین نان عرب, عرب عجم سے زیادہ بہتر نہیں, کوئی انسان کسی سے زیادہ بہتر نہیں ہے, سوائے اس کے کہ وہ متقی ہے, تقوی پرہیزگار ہے, نیک بندہ ہے اللہ کا. جو جتنا نیک ہے بس وہ اتنا اعلیٰ ہے, اتنا بہتر ہے. باقی سب برابر ہیں, یہ قومیں وہ میں کاسٹ کلر سب, کوئی کسی سے اوپر نیچے نہیں. دنیا میں کوئی قوم کسی دوسری قوم سے اوپر نہیں ہے, بلیو می اور ناٹ. ہمارے مسلمس میں بھی ہے, بہت سارے ہندوؤں میں بھی, ہر کسی میں ہوتا ہے کہ ایک قوم کو سب سے اوپر رکھا ہوا, کوئی نہیں, آل آر ایکول, آل ایٹ پار, ایکسپٹ ایک پوائنٹ, میں بالکل اس پوائنٹ پہ قائم, سوائے اس کے کہ آپ کتنے رائٹیس ہیں, کتنے عبادت گزار ہیں. That is the only thing that I have learned and I have known. Competition. Differences کی وجہ سے competition ہوتا ہے. آپ میں اختلاف ہوگا, اختلاف کی وجہ سے لوگوں میں competition کریں. اختلاف کو زبردست طریقے سے یوز کریں, عقل مندی سے یوز کریں. لوگوں میں ڈفرینسز ہیں, اس کو کنسٹرکٹیولی یوز کریں, پروڈکٹیولی یوز کریں, نہ کہ لڑائیں ان کو, نہ کہ سیاست کریں, پولیٹکس کریں. ان کو کریٹو کنسٹرکٹیو انگیجمنٹس, ٹاسک, پروجیکٹس میں لگا دیں. اب وہاں دیکھیں کہ ڈفرینسز, ہر کوئی بندہ بولے گا ہم, بجائے اس کے کہ لڑانے کے, آپ ان کو کنسٹرکٹیو انگیجمنٹس کروائیں, ان کی کوئی پروجیکٹ میں لگا دیں. بولے بھائی جو دیکھتے ہیں کون زیادہ پروڈکٹیو, کریٹو اور بڑا ریسرچر ہے اور بڑا کام والا بندہ ہے. پروجیکٹ دیں, کام دیں, ہر کوئی اپنی اپنی پریزنٹیشن بنا کے, ہر کوئی اپنا اپنا کام آؤٹ پٹ لے کے آئے. You will get to know, لوگوں کی اسٹرینتھ کا پتہ چل جائے گا, صرف تقریروں پہ نہیں جائیں. ٹھیک ہے, that's all of it. There are lots of differences, benefits of differences. جو differences ہوتے ہیں, ہمارا اختلاف ہوتا ہے, اختلاف ہی تو زندگی کی بقا ہے, اختلاف سے ہی تو دنیا بنی ہے, اختلاف پہ ہی تو ساری دنیا کا آغاز ہوا. اللہ تعالیٰ سے ایک فرشتے نے اختلاف کیا اور اس نے سجدہ نہیں کیا, تو اس کو شیطان قرار دے دیا گیا. اور حضرت آدم علیہ السلام, بی بی ہوا, تو یہ بھی ان میں بھی پھر تھوڑا سا اختلاف ہوا آن دا میٹر آف ایٹنگ, ویدر ٹو ایٹ ویٹ اور ناٹ. پھر اس اختلاف ہوا تو پھر اس کے بعد جو ہے دنیا وجود میں آئی, سب کچھ ہوا. اختلاف چلے, اختلاف تو اینڈ تک چلے. پھر ٹاسک دیا گیا, ڈیول کو ٹاسک دیا گیا, انسان کو ٹاسک دیا گیا, اختلاف چلے گا. اس اختلاف کو اگر ختم کرنا چاہے, اللہ کے لیے کن فیکون ہے, ایک سیکنڈ کی بات بھی نہیں, ایک سیکنڈ کے نینو سیکنڈ کی بات نہیں. ٹائم تو ہم ٹائم کے قید میں, اللہ تو ٹائم سے ہر چیز, اللہ اکبر, ہر چیز سے بڑا ہے. تو وہ چاہے تو ہر اختلاف ایک سیکنڈ میں ختم کر دے. کیوں نہیں کیا؟ لکم دینکم ولی دین. آپ رہو اپنے مذہب پہ, دوسروں کو رہنے دو اپنے مذہب پہ, چھیڑ چھاڑ نہ کرو, ان چیزوں پہ نہیں لڑو. اختلاف کو سمجھو, اختلاف سے محبت کرو, اس کی بنیاد پہ انسانیت کو ختم نہیں کرو, انسانوں کی زندگی مشکل میں نہیں ڈالو. That's all. Thank you very much. Hope you have enjoyed this lecture, and if you have enjoyed it,
please do give me your feedback.